बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दूर दुनिया के दोस्तों, आज आपको एक बड़ा छोटा सा और बड़ा ही ज़बरदस्त बात सुनाते हैं। ये कहानी है एक ज़बरदस्त पाकिस्तानी पायलट की और एक बुज़दिल हिंदू सिख रेजिमेंट की। हिंदुस्तान की सिख रेजिमेंट थी ये और डिप्लॉयड थी बॉर्डर पे, अपना वाघा बॉर्डर पे। तो असल में ये जो बॉर्डर होता है ना, ये बिल्कुल भी डिफाइंड बॉर्डर नहीं होता। पहले तो पिछले ज़माने में या पिछली जंगों में ये सिर्फ नाम का बॉर्डर था। ज़मीन पे कोई ऐसी मार्क्स नहीं लगे होते थे, ना कोई दीवारें बनी होती थी, ना बाढ़ लगी होती थी। बाढ़ें तो अब लगनी शुरू हुई हैं, लगी हुई हैं, थोड़ी लग गई हैं, लेकिन उधर ऐसा नहीं था। बट ट्रुप्स डिप्लॉयड होते थे आमने सामने, खेत उधर भी होते थे, इधर भी होते थे। तो आप ऐसी यू कांट मेक आउट के ये खेत पाकिस्तानी है कि हिंदुस्तानी है। खेतों के रंग मुख्तलिफ नहीं थे। तो वो अपने जो पायलट थे, एक बड़े ही मशहूर पायलट, बाद में माशाल्लाह उन्होंने बड़ी तरक्की की, जनरल बाबर। वो तो फिर गवर्नर भी बने। तो वो उस वक्त कैप्टन थे, कैप्टन बाबर। और वो पहले जो इनिशियल लोग हैं ना, उनमें से उन वन ऑफ दोज पीपल, तो जो पहले पहले जिन्होंने एविएशन रेस की थी। तो उस वक्त भी दो जहाज़ होते थे, एक अपना ये था L-19 था, और एक OH-13 था, बेल कंपनी का अमेरिकन जहाज़ था। ये डोनेट हुए थे सारे, ये भी जहाज़ डोनेट हुए थे, तो वो भी डोनेट हुए थे पाकिस्तान को। वो जो अपने ऑब्सोलीट होती हैं चीज़ें, वो डोनेट कर देते हैं गरीब मुल्क को, हमारे जैसे को। अभी ये टाइम बदल रहा है इंशाल्लाह ताला। वक्त देखेगा अपने आप को कि वो शुक्रपार नहीं है, शुक्रपार तो अल्लाह है, लेकिन फिर हम अल्लाह ताला के चहेते कौम साबित होंगे। तो बहरहाल वो वहाँ जाके गए थे, वो गए किसी वीआईपी मिशन के लिए गए थे। तो वहाँ जाके हेलीकॉप्टर लैंड किया उन्होंने। तो इंस्टेड के पाकिस्तानी साइड पे लैंड करते, वो दूसरी साइड के जो पैड था 500 का, कोई फ़र्क नहीं, खास ज़्यादा पता नहीं चलता वो लैंडिंग करते हुए। तो वो किलोमीटर का फ़र्क होगा। तो वो तो लैंड कर गए। लैंड करके उन्होंने आराम से जहाज़ स्विच ऑफ कर दिया। अब जहाज़ को स्विच ऑफ करने के लिए या दोबारा स्टार्ट करने के लिए तो 5-10 मिनट का टाइम लगता है। तो उन्होंने अपना जहाज़ कर दिया स्विच ऑफ और उतर गया जहाज़ से। जब वो नीचे उतर के खड़े हुए और उन्होंने दाएं बाएं देखा, तो वो पैड पे तो खैर कोई भी नहीं था, लेकिन कुछ 50-60 गज दूर एक सिख खड़ा था, बंदूक लिए, गार्ड था। तो उनका वो लगा, इधर आओ। तो इधर उनका चलना शुरू हो गया। उन्होंने कहा जल्दी आओ, दौड़ के आओ। खैर दौड़ के आ गया। तो उसने पहले तो आती सलूट मारा। तो उसके बाद देखो काका, तुम मुझे पहचानते हो? नहीं सर। ये हेलीकॉप्टर पहचानते हो? नहीं सर। इसमें नजर आ रहा है फ्लैग इसमें? हाँ, ये तो पाकिस्तानी फ्लैग है। उन्होंने तो आप पाकिस्तानी हैं? उन्होंने कहा मुझे छोड़ो तुम, ये देखो कि सामने ये जो है ना अपना पर वो सलूटों की लाइन है, उस पे FUP बनी हुई है और वहाँ पे ट्रुप्स बैठे हैं और वो हमला आने वाला है आपके ऊपर। एयरफोर्स का इंतज़ार है, एयरफोर्स आएगी, आपका धरैया करके फारग कर देगी और साथ ही वो आके आपकी जगह सारी ऑक्यूपाई कर लेंगे। तो वो हमारे जो लोकल कमांडर हैं ना, बगेड़ी साहब, उन्होंने मुझे भेजा है कि जाओ उनसे कहो कि आप लोग सिख बटालियन हो और हम आपको चाहते हैं, आप हमें जानने वाले हो, हम आपको जानने वाले हैं। तो आप आराम से अपने ट्रुप्स को लाओ और इधर ला के अपना खाना शाना खाओ और रेस्ट करो। और ज़रूरत नहीं है लड़ाई करने की। आपने ज़रूरी नहीं मानना है कि एकदम से अटैक आए तो एयरफोर्स आई तो टैंक्स आ जाए और तुम्हारा सत्या हवा करके घर चले जाए। हाँ जी, ये तो है। तो चलो फाल करो सबको। उसके बाद दाएं बाएं मत देखो, फाल करो, विसिल बजाओ। उस जब विसिल बजाई उसने, तो वो जनाब वो उनको सर पे हाथ रखा, जो इशारा है कि इकट्ठे हो जाओ। तो सारे लोग आ गए उधर हेलीकॉप्टर के पास आ गए। उनका लाइन अप, वो लाइन अप हो गए सारे, 3x3 कर दिए। सबके पास राइफलें थी। कर राइफल नीचे रखो।
رکھ دی. ان کو جو لڑکا وہ پہلے کھڑا تھا اس سے اس رائفل لے لی انہوں نے اور ان کا چلو دوڑنا شروع کرو. آپ وہ ہے سامنے وہ اپنا پاکستانی علاقہ ہے, چلیں دوڑنا شروع کریں. تو وہ ٹروپس نے جب وہ اپنے صوبیدار صاحب کو دیکھا تو ان کا ہاں جی چلو شاباش, دوڑنا شروع ہو گئے. تو زیادہ سے زیادہ 15 منٹ لگے ہوں گے. ادھر آ کے ان کو جناب پاکستانی سائڈ پہ لے آئے. وہ پیچھے پیچھے اس نے اپنا ہیلی کاپٹر سٹارٹ کر کے جناب ٹم ٹم کرتا ہوا ساتھ ساتھ ہوورنگ کرتے ہوئے پائلٹ صاحب تشریف لے آئے ساتھ ساتھ. تو ادھر ایریا میں پہنچے پہ تھوڑا سا سرپرائز ہوئے, سکھ بھی سرپرائز ہوئے کہ یار وہ کیا کہہ رہے تھے, وہ ٹینک کدھر ہیں تو بندے کدھر ہیں. لیکن اس طرف وہ اب کیا کر سکتے تھے وہ. تو انہوں نے جا کے دوسری سائڈ پہ ہیلی پیڈ تھا وہاں لینڈ کر گئے. لینڈ کر کے پھر ہیلی کاپٹر سوئچ آف کر دیا. تو کیپٹن صاحب کو کہا کہ بات سنیں بھی یہ اپنا مہمان ہے اپنے, ان کو بٹھائیں کھانا شانا کھلائیں. تو بڑے سکھ بڑے خوش ہوئے مہمان کے نام پہ. انہوں نے کہا ہیں مہمان بنائیں گے. ان کا چلو کھانا شانا کھا لیا, اچھا آپ ان کو بھیجو پیچھے ہیڈ کوارٹر میں. تو ان کے ساتھ گارڈ لگاؤ 2 بندوں کی اور ان کو فالن کرا کے لے جاؤ پیچھے. تو جناب وہ فالن کر کے پیچھے چلے گئے اور وہاں جا کے POW اس کے جیل میں بھیج دیا گیا. تو وہ سکھ بھائی جان جو تھے وہ سکھ ہی ثابت ہوئے اور وہ بارڈر پار کر کے ادھر جا کے آرام سے جیل میں لیٹ گئے. اب ان کے خواب میں بھی خیال نہیں ہوگا کہ یہ پائلٹ ایسے ہی کہہ رہا ہے اور ہمیں بلف کر رہا ہے, لیکن اس کی جو وٹی اس کے جو برین تھا کمال کا تھا. اس نے جناب اتنا زبردست کارنامہ کیا کہ کیا کسی نے کیا ہوگا. سنگل ہینڈڈلی نو ویپن, ہیلی کاپٹر دکھا کے کھبی دکھا کے سجی مار کے نابے دل ہے. تو وہ بات تک وہ جب پریزنرز آف وار چینج ہوئے تو پھر وہ پیپل وہ 61 لوگ تھے 61. اور وہ ایک رائفل جو لائے تھے وہ ایویشن میس میں لگی ہوئی ہے, ابھی بھی لگی ہوئی ہے. وہ ساتھ ان کے وہ لکھا ہوا ہے کہ کیا ہوا تھا, آرمی ایویشن میس پنڈی کا جو ہے نا یہ پشاور روڈ پہ, اس پہ آپ دیکھنا چاہیں تو دیکھ سکتے ہیں. اور یہ جو سارے میں قصے بیان کر رہا ہوں یہ ایویشن ہسٹری میں بھی چھپے ہوئے ہیں. ایویشن کی بہت اچھی کتاب ہے, ہسٹری آف پاکستان آرمی ایویشن. یہ نیٹ پہ اویلیبل ہے, www ہسٹری آف آرمی ایویشن پاکستان آرمی ایویشن.com. آپ اسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں, پڑھ سکتے ہیں. اس پہ نہ صرف یہ قصہ موجود ہے, میرے بھی سارے قصے موجود ہیں. کہاں میں آیا تو کدھر کدھر میں نے فائٹ کیا, کیا وہ چور میں کیسے جنگ ہوئی. وہ 2 وار ہیروز کے نام سے ہے. میں اور فیاضی میں شہید ہو گئے تھے. وہ 2 وار ہیروز آف 71 وار اس نام سے وہ ہے اپنا پورا چیپٹر. اس میں تصویریں بھی ہماری لگی ہوئی ہیں, ہیلی کاپٹر ٹوٹے ہوئے ہمارے 2 جہاز بھی ٹوٹے ہوئے لگے ہوئے ہیں اور اس میں درج ہے. اس طرح دوسرے بھی جو انسیڈنٹس ہوئے جو جیسے وہ وہاں کریش ہو گیا حیدرآباد میں, یا پھر جو ہم نے ہائی جیک کر کے لائے MI-35 گن شپ افغانستان سے, تو وہ بھی لگے ہوئے ہیں. تو اس طریقے سے وہ ان کے کیسے ہوا تھا, کیا وہ چترال میں جو گئے تھے جہاز لینے گئے تھے, وہ سارا اٹس اے ہیوج وہ جو بک ہے بڑی اعلیٰ بک ہے اور آپ اس کو ضرور پڑھیں. ہسٹری ہے اور یو ول بی پراؤڈ ٹو ریڈ دیٹ بک. تو اس طرح میری جان یہ تھا ہمارا آج کی سوچ وچار اور آج کا ایپیسوڈ. تو انشاءاللہ پھر اگلے میں یہ چھوٹا ہی رکھتے ہیں, یہ تو 7-8 منٹ کا ٹوٹل ہے تاکہ آپ آسانی سے اس کو پڑھیں. اور پلیز آپ وہ مجھے سبسکرائب کرنا نہ بھولیے, بیکاز اس کے بغیر تو گزارا نہیں, آپ کا بھی نہیں میرا بھی نہیں. آپ کو جس ایپیسوڈ نہیں جائے گا اور میرے سبسکرپشن نہیں پڑے گی. تو دیکھتے ہیں پھر انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ملتے ہیں. اللہ حافظ. اللہ بھی ود یو. دعاؤں میں یاد کیجیے گا, رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.